जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक बड़ी डेवलपमेंट है कि कनाडा और इंडिया के जो मामलात हैं वो थम नहीं रहे। अब इंडिया ने कनाडा को फॉर्मली ये कह दिया है कि इंडिया को जो लोग वांटेड हैं कनाडा में, जो खालिस्तानी मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं, जिसमें एक इंडियन रीजन का बंदा तो है लेकिन वो कैनेडियन बॉर्डर पुलिसमैन है, वो एक टेररिस्ट केस में इन्वॉल्व है, वो हमें हैंड ओवर किया जाए। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि इंडिया ने अब लिस्ट बना ली है। इंडिया ने लिस्ट बना ली है कि हमें एंटी इंडिया एलिमेंट जो कनाडा के अंदर मौजूद हैं वो हमारे हवाले किया जाए, और पर्टिकुलरली ये जो खालिस्तानी सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हैं, ये उनकी बात हो रही है। ठीक है जी। अब ये जो चीज़ है, ये बहुत, जिसे आप कहते हैं, इसको आप यू कांट टेक इट इजी। ठीक है, आप इसको आसानी से नहीं कह सकते। एंटी इंडिया एलिमेंट्स कौन है? वो ग्रुप्स, वो लोग जो बात करते हैं इस चीज़ की कि इंडिया की सॉवरेनिटी को हम नहीं मानते, इंडिया की यूनिटी को हम नहीं मानते, इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट को प्रमोट नहीं करते, उसमें खालिस्तानी जो सेपरेटिस्ट हैं लार्जली उनकी बात है। और ये आपको पता है, खालिस्तानी मूवमेंट जो है ये दे वांट एन इंडिपेंडेंट सिख स्टेट की वो बात कर रहे हैं, बड़ा पुराना बात कर रहे हैं। और वो कहते हैं कि जो इंडिया का जो पंजाब रीजन है, वहाँ से हमें ये एक इलाका दिया जाए। 80s 90s में ये मूवमेंट बड़ी इम्पोर्टेंट थी, बड़ी पॉपुलर रही। लेकिन अब ये मूवमेंट सिर्फ और सिर्फ जो सिख डियास्पोरा है, पर्टिकुलरली कनाडा में, बर्तानिया में, अमेरिका के अंदर, ये वहाँ रह गया। और कनाडा के अंदर क्योंकि सिख पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा चली गई है, अब ये जो खालिस्तानी कॉज़ है उसके लिए वो बड़ी आवाज़ उठा रहे हैं। अब कैनेडियंस क्या कहते हैं? कैनेडियंस कहते हैं कि दे हैव बीन फेसिंग रिप्रेशन, तो हम इन लोगों को स्पेस दी। अब इंडियंस कहते हैं कि दिस हैज बिकम अ वोट बैंक पॉलिटिक्स फॉर जस्टिन ट्रूडो। ये जस्टिन ट्रूडो के लिए एक वोट बैंक पॉलिटिक्स है। समझ आ रही है आपको बात की? सो अब इंडिया, अब इतने लोग वहां पे मौजूद हैं कनाडा के अंदर, दैट इट इज बिकम सो इजी, इट हैज बिकम सो इजी फॉर दी उसके लिए जो हैं, फॉर दी इंडियंस, कि वो उनमें से कुछ लोगों को ऐसे आइडेंटिफाई करके सिंपल वो कह रहे हैं कि भाई ये लोग हमारे पास हैंड ओवर किए जाएं। एक तरफ तो लड़ाई होगी जो हो गई, ठीक है जी। लेकिन अब ये देखें कि अब कनाडा की जो बॉर्डर पुलिस ऑफिशियल है, उसको अगर आप ये कर दें और कहें जी कि पायन ये बंदा हमें चाहिए, तो अभी उसमें इमेजिन कर सकते हैं कि कितनी बड़ी लड़ाई है। एक कनेडियन ऑफिशियल को मांग रहे हैं। इट इज़ द सेम वे। ठीक है जी। ये एक कनाडा की है बॉर्डर सर्विस एजेंसी, वो बेसिकली उसके बारे में ये बात की जा रही है। ये वो कहा जा रहा है कि ये एक संदीप सिंह सिद्धू है, जो कि बैंड इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन जो है उसके लिए भी है, और उसका जो मेंबर है, और एक अदारा है कैनेडियन बॉर्डर सर्विस एजेंसी, उसका भी मेंबर है। इंडिया ने उसको भी इन्वॉल्व किया हुआ है कि वो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ पंजाब के अंदर सपोर्ट कर रहा है, इंडियन पंजाब के अंदर। ठीक है जी। और वो कह रहे हैं कि जो सिद्धू साहब है, ये पाकिस्तानी बेस जो खालिस्तानी है, लखबीर सिंह जो रोड है उसके लिए भी काम कर रहे हैं, और आईएसआई के पेरोल पे हैं, सो एंड सो, जो इंडिया का एक मौक़िफ़ है इस हवाले से। लेकिन इंडिया ज़्यादातर अब कनाडा के ऊपर इल्ज़ाम लगाता है और उसको कहता है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान। लेकिन फिर वो कहते हैं जी कि इनके साथ वो बात करना भी ज़रूरी है, इनको बताना भी ज़रूरी है कि जी आईएसआई को नहीं भूलना। ठीक है। सो वो पाकिस्तान की आईएसआई इंटेलिजेंस एजेंसीज के बारे में मुसलसल लगे रहते हैं। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये जो इंडिया की नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, वो कहते हैं कि अब हम इंडिया कनाडा को उसी लैंग्वेज में बात करेंगे जिस लैंग्वेज में वो बात कर रहा है। सो ये जो एक्सट्रीमिज्म जिसकी इंडिया बात कर रहा है, ठीक है जी, जो पर्टिकुलरली सिख रिलीजियस और जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो कह रहे हैं कि ये कॉन्टिन्यूसली इंडिया के अंदर खालिस्तान मूवमेंट को हवा दे रहे हैं, खालिस्तानी एलिमेंट्स को प्रमोट कर रहे हैं, खालिस्तान की इंटरनेशनली लॉबिंग करते हैं, फंड रेजिंग करते हैं, और दे हैव अ कॉज कि ये सेपरेटिज्म का कॉज है।
اور اس میں پھر یہ تھا کہ ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو انڈیا کے اندر وائلنس میں انوالو ہیں، ٹھیک ہے نا جی. سو ایک ورلڈ سکھ آرگنائزیشن ہے. حالانکہ یہ جو ورلڈ سکھ آرگنائزیشن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ سول رائٹس اور سوشل جسٹس یہ وہ کرتی ہے، لیکن انڈین جو گورنمنٹ ہے وہ کہتی ہے کہ ان کے ورلڈ سکھ آرگنائزیشن کے تعلقات جو ہیں وہ سیپریٹسٹ ہیں، ٹھیک ہے جی. اسی طرح سکھ فار جسٹس میرا خیال ہے یہ پنوں کا ہے، وہ بھی اس میں ہے. پھر یہ انڈیا نے اب سارا کا سارا جو کیس بنانا شروع کر دیا ہے ٹیررزم، ملیٹنسی، ایکسٹریمزم، سیپریٹزم کے اوپر ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں اینڈ دین آرگنائز کرائم، جو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کینیڈا میں لوگ بیٹھ کے یہاں پہ سپورٹ کر رہے ہیں. سو یہ چیز جو ہے یہ پھر ہم نے دیکھا کہ برطانیہ کے اندر جو کونسلیٹس تھے ان کونسلیٹس کے اوپر جھنڈے لہرائے گئے خالصتانی. تو وہ اب یہ لڑائی تھمنے کو نہیں آ رہی. لیکن ایک چیز یاد رکھیں، ود ایوری پاسنگ ڈے انڈیا کی جو ریٹ ہے وہ زیادہ اسٹیبلش ہوگی، زیادہ اس کا انڈیا کا کنٹرول ہوگا. اس کی وجہ سمپل سی ہے. دیکھیے انڈیا از اے اسٹیٹ، اے sovereign state. You cannot challenge the writ of the sovereign state and you have to address the concerns of a sovereign state. اب انڈیا اگر یہ کہتا ہے کہ جی ٹیررسٹ فائنینسنگ ہو رہی ہے اینڈ وی کین امپلیکیٹ کینیڈا ان ایف اے ٹی ہے، فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس میں وہ لے کے آ سکتے ہیں کہ وہ انڈیا کینیڈا کے گروپ کہ انڈیا کے اندر ٹیررزم فائنینسنگ کر رہے ہیں. اس میں کینیڈین گورنمنٹ انوالو نہیں ہوگی لیکن وہاں پہ انڈیویجولز ہیں. سو فار دیٹ میٹر کینیڈا نیڈس ٹو ٹیک این ایکشن. اینڈ دین مچ آف دا ویپنائزیشن ان انڈیا دے آر گروپس دیر ان کینیڈا دے آر سپورٹ کر رہے ہیں. اور کینیڈا کی پھر پولیٹیکل سپورٹ بھی آ جاتی ہے. کینیڈا کے اندر وہ کہتے ہیں جی ہم تو فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن. آپ دیکھیں نا جو پیئر پلیویئر ہے، ٹروڈو، جگمیت سنگھ، یہ تینوں کے تینوں لوگ جو ہیں یہ انہوں نے سپورٹ کیا ہے. جگمیت چلو آؤٹ آف پاور ہے، پیئر پلیویئر جو ہے وہ اپوزیشن میں ہے، یہ ٹروڈو حکومت میں ہے. لیکن یہ ایک ابھی انہوں نے ان کو کینیڈینز کو صحیح لتاڑا ہے. انہوں نے کہا ہے خاص طور پہ جب اس نے کہا ہے کہ ہمارے پاس انیشلی انفارمیشن ہی کوئی نہیں تھی، انہوں نے صحیح ٹکا کے لتاڑا اس کو. اس نے کہا اگر تمہارے پاس انفارمیشن ہی نہیں تھی تو بولیا کیا اسے؟ وائی ڈیڈ یو اسپیک انیشلی؟ تم نے الزام لگا کے انفارمیشن کیوں ہم سے ڈھونڈ رہے ہو؟ آپ پہلے الزام لگایا، پھر آپ نے اس کے اوپر انفارمیشن ڈھونڈی، ایویڈنس ڈھونڈی، پھر آپ نے ہمیں امپلیکیٹ کیا ہے. اب ان کو نہیں پتا تھا کہ ہمارا مقابلہ انڈین میڈیا سے ہے. بھائی انڈین میڈیا جو ہے نا، یو جسٹ کی ناٹ کمپیٹ ود دا میڈیا. آپ دیکھیں کہ وہ فرسٹ دے ہیو اے گلوبل ریچ، سیکنڈلی they speak English. Obviously if they speak English that's why they have a global reach. Having a global reach is always a challenge for anyone، ٹھیک ہے نا. سو یہ جو چیز ہے یہ مجھے تھوڑی سی انٹرسٹنگ لگتی ہے کہ یہ چیز کینیڈا کی نہیں ہے. کینیڈا کو جو چیز سپورٹ کر سکتی ہے نا وہ یہ کر سکتی ہے کہ کینیڈینز جو ہیں وہ ان کو یہ چیز تو مناسب لگے گی، یا کینیڈینز یہ چیز تو کر سکتے ہیں، یا وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ P5 میں سے اگر آپ یہ کہہ لیں کہ ناٹ P5 بیکاز P5 میں چائنا اور رشیا ان کی پوزیشن اور ہے کینیڈا کے اوپر، وہ کہتے ہیں جی G7 اینڈ 5 آئیز انٹیلیجنس یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اس کا میڈیا ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی. سو اینڈ دین آئی تھنک سم ہاؤ انویسٹ کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ جو انڈیا اتنا بولتا ہے نا فریڈم اس کو جو ملی ہوئی ہے اسٹریٹجک اٹانومی کی، ہم یہ بھی کریں گے، ہم رشیا کے ساتھ بیسیکلی تو وہ غصے نکال رہے ہیں انڈیا کی اسٹریٹجک اٹانومی کی، ٹھیک ہے. اور انڈینس کو اس چیز کا پتہ ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ ہم سے غصہ نکالا جا رہا ہے کہ ہم جو اسٹریٹجک اٹانومی کی بات کر رہے ہیں. سو یہ ہوتا ہے کہ جب موقع آتا ہے تو پھر آپ کو جو آپ کی فرینڈز ہوتے ہیں یہ بڑا امپورٹنٹ چیز ہے. ایک طرف آپ کے ساتھ کوآپریشن ہے، انڈیا کو 31 ڈرون دے دو، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے سائن کیا ہوا ہے 2018 کا ایگریمنٹ 17 کا، اینڈ دین وہ پیچھے سے چل رہا ہے ان سے پیسے لے لو $4 ارب، ٹھیک ہے. دوسری طرف بھائی صاحب یہ آپ یہ کر رہے ہیں اس کے اوپر ہم نے آپ کو بلاک کر دیا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ سو یہ ہوتا ہے کہ یہ آپ کوآپریشن بھی کر رہے ہیں، تعاون بھی کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں اور سارا کچھ ہی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. سو انڈیا کو یہ جو جتنے بھی لوگ ہیں نا، ٹھیک ہے جی، ہردیپ سنگھ نجر تو چلو آئی تھنک ٹھیک ہے وہ تو
आई थिंक ही गॉट किल्ड वहाँ पे कनाडा के अंदर जून 2023 में। पन्नू इज़ अनदर गाय, प्रोमिनेंट फिगर है, सिख फॉर जस्टिस ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी, उसके ऊपर उन्होंने लगाया हुआ है, वो कहते हैं जी कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ और सेपरेटिज्म की जो कर रहा है, ठीक है जी। पन्नू जो है वो कनाडा के अंदर भी रहता है, आई थिंक अमेरिका के अंदर भी रहता है, और खालिस्तानी रेफरेंडम वो कराता रहता है। फिर एक रावी पुजारी है, वो भी एक इंडियंस कहते हैं कि भाई गैंगस्टर है, एक्सटॉर्शन, मर्डर, इन सारी चीज़ों में लगा हुआ है वो, ठीक है। और वो एक बड़े पैमाने पे अपना उसने एक नेटवर्क बनाया हुआ है और वो लगा हुआ है, ठीक है। ये सुनने में आता है कि ये ही वाज अरेस्टेड इन 2020 में, ठीक है जी। फिर इंडिया आ गया, वो कनाडा से ही ऑपरेट करता रहा। अब एक और बंदा है, उसको कहते हैं अर्शदीप सिंह, अर्श दाला, ठीक है जी। वो भी एक कहते हैं जी कि एक गैंगस्टर है, एक टेररिस्ट है। इंडिया ने सारी की सारी जो सेपरेटिस्ट मूवमेंट है इसको लेबल कर दिया एज ए टेररिस्ट, सारी की सारी इसको लेबल कर दिया एज ए टेररिस्ट लेबल कर दिया। और मैंने आपको बताया एक वक्त था कि इंडिया को जब तक ये टेररिज्म की डिबेट नहीं थी ना आई, इंडिया को समझ नहीं आ रही थी करना क्या है। मैं आपको बड़े पते की बात बता रहा हूँ, मैंने ये पहले भी पॉइंट आपके सामने शेयर किया था। इंडिया को समझ नहीं आती थी कि हम इसको दुनिया को समझाएं कैसे कि हम क्या करना चाहते हैं। देन उनको वो समझाना पड़ा कि भाई हम क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते, ठीक है। उन्होंने समझाया दुनिया को, टेक्निकली समझाया, ठीक है जी। और फिर क्योंकि दुनिया वेस्टर्न वर्ल्ड टेररिज्म की लैंग्वेज को समझती थी, ठीक है, उन्होंने इनिशियली कहा जी कि ये इस्लामिक टेररिज्म है। इंडिया ने कहा हाँ जी हमारे पास इस्लामिक टेररिज्म भी है लेकिन एथनिक बेस पे भी टेररिज्म है एंड सेपरेटिज्म है। सो नाउ अंडरस्टैंड व्हाट यू हैव अ प्रॉब्लम, वी आल्सो हैव अ प्रॉब्लम, ठीक है। फिर एक गोल्डी बार था, उसके बारे में भी यही एक वो चीज़ है, वो कहते हैं कनाडा के अंदर है। फिर एक तलविंदर सिंह परमर बंदा है, ठीक है जी। ये सुना है कि वो कत्ल हो गया था 1992 में, लेकिन ये वो बंदा है कि ये इन्वॉल्व रहा है, और इंडिया के पास इसका वो है कि ये 1985 के अंदर जो एयर इंडिया बॉम्बिंग हुई थी उसके अंदर इस बंदे का रोल था। देन फिर परमजीत सिंह एक अजरावात है, ठीक है जी। ये मेरा ख्याल है इसको इन्होंने पुर्तगाल में एक दफ़ा पकड़ा था। अब सुना है कि वहाँ पे लेकिन ये कनाडा कहीं दोबारा चला गया, और ये हैज़ बीन इन्वॉल्व्ड इन दिस इज़ व्हाट इंडिया, कि ये जो इंडिया ने अब लिस्ट देनी शुरू कर दी है ना, एक तो उन्होंने पुलिस वाला मांग लिया ना, ठीक है जी। एक तो उन्होंने इंडिया ने कनाडा का बॉर्डर सिक्योरिटी का बंदा मांग लिया है। फिर जगतर सिंह तारा एक, ठीक है जी। सो ये भी एक 2015 में इन्होंने एक बंदे को उसको पकड़ा था वहाँ पे, ठीक है। सो इंडिया और कनाडा की जो लड़ाई है ये पब्लिक हो गई है, ठीक है जी। इंडिया कहता है कि हमें जो है वो सीधा सीधा सीधी सी बात है कि जो कनाडा की जो बॉर्डर सर्विस एजेंसी है उसके बंदे हमारे हवाले करें। ये अब ये कनाडा कैसे करेगा या नहीं कर सकता, ज़ाहिर बात है। इंडिया कहता है कि वो ये जो शख्स है ये जो कि संदीप सिंह सिद्धू है, ये इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन का भी मेंबर है, और जो कैनेडियन बॉर्डर सर्विस एजेंसी है उसका भी एम्प्लॉय है। सो इट मीन्स कि इसका डुअल रोल है। सो ये बंदा जो है या तो इनको बॉर्डर पास करवाता है या उनको टेक्निकल, पॉलिटिकल, मॉरल सारी ये फाइनेंशियल सपोर्ट देता है। सो इट मीन्स अब वो जैसे कहते हैं ना कि अगर आप कनाडा के अंदर जाएं तो वहाँ पे आपको हर तरफ वही नज़र आएंगे, सरदार ही सरदार नज़र आएंगे, और वो इसलिए आएंगे जिसे वो कहते हैं ना कि वो इसलिए आएंगे बिकॉज दे डू अंडरस्टैंड कि जैसे भी है ये लोग हमारे वाले के हैं। सो लेट्स सी, जिसे कहेंगे ना कि क्या होता है क्या नहीं होता, लेकिन फिर मेरी अंडरस्टैंडिंग यही है कि ये केस जो है बड़ा लंबा होने जा रहा है, ये केस छोटा नहीं होने जा रहा, और लड़ाई लंबी होगी। इंडिया कनाडा के साथ लड़ने को पूरा तैयार है, लेकिन इंडिया अमेरिका के साथ लड़ने को तैयार नहीं है। इंडिया बरतानिया को भी टफ टाइम देगा।
اگر آپ کو یاد ہو کہ انڈیا نے برطانیہ کو کیسے ٹف ٹائم دیا، انڈیا نے یہ کہا کہ بھائی صاحب جو لوگ کیا نام ہے اس کا انوالو ہیں خالستانی جھنڈے لہرانے میں، وہ ہمارے والے کریں. یہ انڈیا نے ان کو کہا تھا. ٹھیک ہے. سو لیٹس سی کیا نکلتا ہے اس میں سے، کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا. لیکن فار اے مومنٹ چیلنجنگ تھنگ. اور اب یہ بندے مانگنا ہے انڈیا کا کینیڈا سے، ڈیولپنگ ورلڈ میں یہ بندہ کام کوئی ملک نہیں کر سکتا. مجھے یہ بتائیں نا، کوئی ملک یہ کر سکتا ہے کیا؟ کسی ملک کے اندر دیکھیں، یہ ہوتی ہے اکانومی، یہ ہوتی ہے اٹانومی، یہ ہوتی ہے انڈیپینڈنس، یہ ہوتا ہے آپ کے کانٹیکٹس، یہ ہوتی ہے آپ کی ریلیونس. اسے کہتے ہیں کہ آپ کی گروپنگ. اسے کہتے ہیں کہ یو آر سو مچ ریلیونٹ دیٹ یو کین آسک ایون اے ڈیولپڈ ویسٹرن G7 کنٹری کہ اپنا ایک پولیس والا ہمارے والے کرو، بارڈر سیکیورٹی کا بندہ ہمارے والے کرو. دے کین آسک اٹ. ٹھیک ہے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بات بتا سکتا ہوں، انڈینس پریشان بھی بہت زیادہ ہے، اور وہ پریشان اس لیے ہیں کہ کیا کریں بھائی، اب جسٹیفیکیشنز دینی پڑتی ہیں، کلیریفیکیشنز دینی پڑتی ہے. دیکھیں سمپل سی بات ہے، پاکستان اور انڈیا کا کشمیر کا مسئلہ ہے. جب ہم بات شروع کرتے ہیں تو اکانومی، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ، بزنس، ٹریڈ، اسٹارٹ اپس، ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز، ایکسچینج، اسپورٹس، کرکٹ، یہ سارا کچھ ڈسکس کرنے سے پہلے جو ہے نا وہ سیکورٹی، کشمیر، ٹیررزم، دس اینڈ دیٹ سامنے آ جاتا ہے. سیم از اے پرابلم اب انڈیا کا. باقی چیزیں ڈسکس کرنے سے پہلے یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی. اب انڈیا، دا مومنٹ انڈیا ول لینڈ ان لنڈن، ان واشنگٹن، in Canberra, in other places, the same time India may be asked questions. Maybe پہلا نہ ہو، چوتھا ہو، چھٹا ہو، 10واں ہو، لیکن پوائنٹس تو یہ ریز ہوں گے. ٹھیک ہے. اینڈ دین کوشچن، کاز آف کنسرن فار دی MEA اینڈ فار دی انڈین گورنمنٹ کہ ایسے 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 کرنا ہے. ٹھیک ہے نا جی، سمجھ رہے ہیں بات کو. سو ایک کوشچن بن گیا، ایک چیلنج بن گیا ان کے لیے کہ بے شک آپ سچے ہیں یا غلط ہیں، جھوٹے ہیں یا کیا ہیں. یہ ایک سیپریٹ کوشچن ہے. کوشچن یہ ہے کہ آپ کو کلیریفیکیشن دینی ہے، اینڈ دین یو ہیو ٹو پلان. سو اے سیکشن آف دی MEA، دا سیکشن آف دی انڈین انٹیلیجنس، سیکشن آف دی انڈین باقی جو ادارے ہیں، دے آر آل آکوپائڈ ان کینیڈا. کینیڈا کا اس کو کیسے کرنا ہے یار، میڈیا کو بتاؤ یار، اس کو یہ کرو. تو جب آپ انگیج ہو جاتے ہیں تو دین آپ کی ترقی جو پروگرس ہے وہ سلو ہو جاتی ہے، بیکاز یو آر انگیجڈ. آپ کو پازیٹیولی نہیں دیکھیں. اے مومنٹ پرائم منسٹر مودی، بائیڈن، 35 پیراگراف کی اسٹیٹمنٹ آ رہی ہیں، بڑے لمبے چوڑے کام ہو رہے ہیں. بٹ اف یو ہیو ٹو ریسپونڈ ٹو FBI، ساتھ میں وہ بھی ریسپونڈ کرنا پڑ جائے، تو پھر ساتھ میں جیک سیلون آ جائے، اس کو سیپریٹلی کر کے وہ کرنا پڑ جائے، تو وہی مطلب مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی اس چیز کی. ٹھیک ہے جی. مجھے آئی کانٹ انڈرسٹینڈ، مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ہاؤ تھنگز ول انفولڈ فردر. لیکن یہ چیلنج تو بن گیا نا ان کے لیے، کہ نہیں بنا؟ 100% چیلنج بن گیا. سو آگے جانے کی بجائے، سو ایک اسٹیپ آگے، ایک اسٹیپ پیچھے، 2 اسٹیپ آگے، ایک اسٹیپ پیچھے، بیکاز آف دس یہ جو انگیجمنٹ ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک چیلنج ہے انڈیا کے لیے. آئی تھنک یہ چیلنج جو ہے وہ چلے گا، یہ رکے گا نہیں، ختم نہیں ہوگا. اس کی وجہ کہ نہ کینیڈا انڈیا کے کنسرنس کو ایڈریس کرے گا، اور نہ انڈیا کینیڈا کے کنسرنس کو ایڈریس کرے گا. یہ کبھی اوپر آئے گا، کبھی نیچے آئے گا، کبھی اوپر آئے گا، کبھی نیچے آئے گا. مستقبل کے اندر اوپر نیچے چلتا رہے گا یہ. ٹھیک ہے نا جی. اوپر نیچے یہ چلتا رہے گا، یہ ختم نہیں ہوگا. لیٹس سی.